जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ, अब वो तो उनको तो कहा जाएगा कि जो फौजी मार्शल लॉ थे, लेकिन ये जो आज दिन के हैं वो इनको मैं जमहूरी मार्शल लॉ कहूंगा। वो अगर बदमाशों के फौजी बदमाशों के मार्शल लॉ थे तो ये जमहूरी शरीफों के मार्शल लॉ हैं। और इन्हीं मामलात को अगर आप देखें, उन पर गौर करें, तो इनका लिंक जाके इनके जो रास्ते हैं आपको आके बलूचिस्तान के वसाइल और बलूचिस्तान के साहिल पर मिलेंगे, चाहे वो फॉर्म 47 के इलेक्शन हो, चाहे बलूचिस्तान में जो जबर और अमन अमान का मसला है, सिक्योरिटी का जो मसला है, इन तमाम के जो रास्ते हैं, इनकी जो पगडंडियां हैं, वो आके बलूचिस्तान के साहिल, बलूचिस्तान के वसाइल पर जो एंड होती हैं। और वो कहते हैं ना इंग्लिश में, ऑल रोड्स लीड्स टू रोम, मतलब तमाम रास्ते जो है ना वो रोम की तरफ जाते हैं। ये तमाम जो जबर है, सियासी तकारीर पर, एहतजाज पर पाबंदी, लोगों को गायब करना, पाबंद सलासल करना, गिरफ्तारियां, फोर्थ शेड्यूल, तहरीर और तकरीर और एहतजाज पर पाबंदियां, ये तमाम की तमाम रास्ते जो है ना आपको ले जाते हैं उस नौआबादियाती निजाम की तरफ जिसकी बुनियाद 1947 में पाकिस्तान बनने के नाम पर रखी गई थी। और वो मैं वहदत मुस्लिमीन का जो वफ्द आज की इस एपीसी में शरीक हुए हैं, अल्लामा अली हसनैन हसनी, अल्लामा वल्दियत हुसैन को जो है पार्टी की तरफ से आज की इस एपीसी में खुश आमदेद करता हूं। अब इसमें अब सुई गैस के जो मुआहदात, सुई की जो लुटमार थी 1960-62 की दिहाई में, सुई गैस यहां से डिस्कवरी तो हुई थी 1950s में, लेकिन 1962 में जो बाकायदा उस पर काम शुरू हुआ और वो गैस मुल्क के कोनों कोनों तक पहुंच चुकी। पीपीएल के साथ जो मुआहदात हुए हैं, रेकोडेक का मुआहदा जिसकी हमने मुखालफत भी की और असेंबली में उस पर हमने एहतजाज भी किया। बलूचिस्तान में पानी का हिस्सा, क्योंकि मैं इसको एक मामूली सी ब्रीफिंग देकर फिर मुकम्मल इस पर जो वर्कआउट हमने किया है कि इसके जो हमें खदशात से जो खतरात हैं और आने वाले दिनों में जो है ना हम अहले बलूचिस्तान, क्योंकि यहाँ पर जो भी पॉलिटिकल पार्टियां बैठी हैं, चाहे उनका ताल्लुक उनकी पार्टी वफाक से हो, लेकिन यहाँ पे जो नुमाइंदगी कर रही है वो उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। और जो आज की जो हालात हैं, चाहे वो मिसिंग पर्सनस के मामलात हों, चाहे खवातीन की जो है गिरफ्तारी हैं, ये हम सब का मसला है। हम चाहे जितने भी पॉलिटिकल हों, चाहे हम जितने भी सियासी हों, चाहे हमारा ताल्लुक किसी ट्रेड यूनियन से है, ताजरान से है, सियासी पार्टियों से है, लेकिन हम उन वाकयात और उन मसाइल से अपने आप को जो है दूर नहीं कर सकते, नहीं उनको जो हम नजरअंदाज कर सकते हैं। बलूचिस्तान के पानी का मसला, अब एक आपने सुना होगा कि चोलिस्तान के लिए जो है 5 या 6 कैनालें निकाली जा रही हैं। लोग ये समझते हैं कि इससे नुकसान सिर्फ सिंध को होगा, लेकिन यह भी देखा जाए कि सिंध को जो पानी मिलता था खीरथर और पटफीडर कैनाल की तरफ से, जब दरिया सिंध खुश्क हो जाएगा तो पटफीडर और खीरथर कैनाल की क्या हालत होगी। और इसी तरह गुज़िश्ता कई दिनों से हब डैम का तो आपने नाम सुना होगा कि जिससे 95% उसका जो कैचमेंट एरिया है या पॉन्ड एरिया जो है वो बलूचिस्तान से है, लेकिन बलूचिस्तान को उससे पानी मिलता था 35%। उस 35% का भी 10% आपका जाता था हमदर्द यूनिवर्सिटी और उस इलाके में जो सिंध में कराची का इलाका है उसके लिए, आबाशी के लिए, लेकिन 75% उसका पानी कराची के लिए जाता था। अगर 2-3 साल अगर बारिशें नहीं होती
تو ہب ڈیم بھی خشک ہو جاتا تو کراچی کے لیے بھی پانی بھیجنا مشکل ہو جاتا تھا، اور ہب ساکران کے علاقے میں جو ایگریکلچر ہو رہی ہے، زمینداریاں ہو رہی ہیں، وہ بھی خشک ہوتے. اب ایک نیا کینال وہاں سے سندھ حکومت کی توسط سے نکالا گیا ہے جو کراچی کے لیے پانی لے جائے گا. تو اس پر بھی ہم نے ایک بریفنگ بنائی ہے، اس پر بھی آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں گے. اسی دوران ان تمام اپنے جرائم کو آئینی شکل دینے کے لیے 26ویں آئینی ترامیم کی گئی، اور اس آئینی ترامیم کو اور تحفظ دینے کے لیے، ان کو تحفظ دینے کے لیے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلا لیا گیا کہ ڈاکہ بھی ڈالیں گے وہ، لوٹ مار بھی کریں گے وہ، لیکن ان کے ان تمام جرائم کی حفاظت یا ان پر پردہ ڈالنے کے لیے جو قومی سلامتی کی توسط سے اس ملک کی فوج اور اس کے خفیہ ادارے جو کام کریں گے. تمام حاضرین جو سیاسی پارٹیوں کے جو نمائندگی کریں گے، آپ اپنی رائے دیں، اور لاسٹ میں ہم اس میں ایک ڈکلیریشن وہ کریں گے جس کو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو لک پاس ڈکلیریشن کا نام دیا جائے. تمام ساتھیوں کی صلاح مشورے کے بعد پھر ہم کسی نتیجے پر پہنچتے ہیں. لیکن تمام ان مسئلوں سے جو ہے میں سمجھتا ہوں جو پرائرٹی پہ ہماری ہونی چاہیے وہ ہے کہ سیاسی ایکٹیویٹیز پر جو پابندی لگائی گئی ہے، بلوچستان کے لوگ اس پابندی کے جو کافی عرصے سے شکار تھے. کسی نہ کسی انداز میں جو ہے نا بلوچستان کے پولیٹیکل آواز کو جو ہے دبانے کی کوشش کی گئی، لوگوں کو جبرن اٹھایا گیا یا ان کو گرفتار کیا گیا. اب یہ ناسور پورے ملک میں جا کے پھیل گیا ہے. تو سٹارٹ میرے خیال میں ہم اگر اس کا بلوچستان سے لیں اور پھر اس کو وسیع تر کرتے ہوئے ہم پاکستان تک پہنچائیں، لیکن ابتدا جو ہم پرائرٹی جو بیس ہوگا وہ ہوگا ان خواتین کی گرفتاری اور ان کی رہائی. میں پھر ایک بار تمام حاضرین مجلس، تمام سیاسی پارٹیوں کے اکابرین جنہوں نے آج کے اس اے پی سی میں شرکت کی، میں ان کو نہ صرف خوش آمدید کہتا ہوں بلکہ شکریہ بھی ادا کروں گا ان کا. بڑی نوازش ہے. بلوچستان کی مخدوش صورتحال، گرفتاریوں اور دھرنے کی بعد کی صورتحال کے سلسلے میں منعقدہ آل پارٹیز کانفرنس جو کہ اختر جان مینگل کی صدارت میں جاری ہے. اب میں بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما ثنا بلوچ سے درخواست کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور موجودہ صورتحال پہ اپنے خیالات کا اظہار کریں اور شرکاء کو بریفنگ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کوئی تقریر یا اظہار خیال نہیں ہوگا. محترم سردار اختر مینگل صاحب نے آپ سب کو خوش آمدید بھی کہا، اور جو ایجنڈا سیٹ کرنا ہم چاہتے ہیں کہ آل پارٹیز کا، کیونکہ کوئی بھی آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ تمام جماعتوں کا چند مخصوص جو مسائل ہیں، مشکلات ہیں، اور ان کے حل پر ایک ہم آہنگی یا کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے. اور بلوچستان کے جو موجودہ حالات ہیں، سردار اختر مینگل صاحب نے جس طرح آپ سب کے سامنے رکھا کہ جو گرفتاریاں، جبری طور پر لاپتہ افراد کا مسئلہ، اس کے علاوہ جو ہے 4تھ شیڈول کے تحت بلوچستان کے تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں، اگر میں ہزاروں بھی کہوں تو شاید بہتر ہوگا، اس لیے کہ وہ تمام معلومات جو ہیں خفیہ رکھی جاتی ہیں. 4تھ شیڈول کے تحت دانشور، ادیب، سیاسی کارکن، ملازم پیشہ افراد، کاروباری افراد کو 4تھ شیڈول کے تحت رکھا اور خوفزدہ کیا گیا ہے. تو کہ ہمارے نوجوانوں، خاص کر طالب علموں کے ذہنوں میں یہ جملہ ڈالا گیا کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہے. میں تو شعوری طور پہ یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں سب سے بڑا جھوٹ یہی ہمیں پڑھایا گیا کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہے.
अगर कोई डिबेट करना चाहता है हम तैयार हैं। कैसे हम इस परचम के साए तले के इस परचम के साए तले एक बावलपुर में सलाउद्दीन नामी पागल शख्स मारा गया, वो भी बैंक में घुसने की कोशिश कर रहा था। उस वाक़े के खिलाफ इस मुल्क के वज़ीर आज़म उस टाइम तुर्की में थे, तुर्की से उन्होंने ट्वीट किया कि बहुत जुल्म हुआ है, लिहाजा एक GIT कमीशन बनाया जाए और इस वाक़े की तहकीकात होनी चाहिए। ऐसे लोगों से बहुत खौफजदा होता है जो लोगों को हकीकत से आगाह करके जगा दे, जो अवाम को, बेखबर अवाम को जगा दे, उसको हकीकत से आगाह कर दे, उसके अपने हकूक़, कौन कौन से हकूक़ जो उसको मिलने चाहिए थे नहीं मिल रहे या वो छीने गए, उससे आगाह करने वाले लोग ऐसे लोगों को हुक्मरानों को पसंद नहीं होते। रंग नामूस के लिए जो उन्होंने ये APC बुलाया और यहाँ तक उन्होंने 17-18 दिन की जो तकलीफ़ें बर्दाश्त की, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और उनकी मेज़बानी का शुक्रिया अदा करता हूँ। असल में हम सबको इज्तिमाई मफादात के लिए सोचना चाहिए। जो बलूचिस्तान के मफादात हैं वो हमारे सब के हैं। इज्तिमाई मफादात तो किसी के भी हल नहीं होंगे। तजवीज़ को कबूल करेगा और मैं गुजारिश करूँगा मौलाना साहिब उनसे, वो हमारे इमाम हैं, बुज़ुर्ग हैं, आलिम दीन हैं, उनको भी चाहिए इस पे हमें वो राय दे दें। सिर्फ स्टेज पे आ करके इधर उधर की अपने टुकड़े नहीं सुनाएं, बल्कि तजावीज़ दे करके इस मामले को किसी और शक्ल से आगे बढ़ाएं, ताकि जो असीरान बंद है, वो परेशान है, वो आप लोगों की तरफ देख रहे हैं, उनको भी उम्मीद हो कि ये लोग कुछ कर सकते हैं। मैं आप लोगों का शुक्रिया। तो अगले बार मैं उसके गुड बुक में नहीं आऊंगा। लानत भेजता हूं इस गुड बुक में जो आप अपने नाम का इंतजार करते हो। इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। ये वही लोग थे जो कहते थे कि इमरान खान सियासत बचाने के लिए साइबर का ड्रामा रचा रहे। आज उन बुज़दिलों से जिस तरह आज मीर नसीर खान नूरी से लेके कल के सरदार अताउल्ला खान मेंगल, नवाब खैर बख्श मरी, नवाब अकबर खान बुगटी, मीर गौस बख्श बिजंजो पे बात होती है, शेरों मरी पे बात होती है, तो हमारी 15-20 साल के बाद की हिस्ट्री में जो आज की तरह सियासत के वारिस जवान होंगे तो वो इस तारीख पे भी बात करेंगे कि एक वक्त आज से 20 साल पहले, आज से 30 साल पहले जब हमारे इज्जतों पे इस रियासत ने हाथ डाला